अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं आपके। जब से मैंने ये दोबारा वीडियोस की वो सीरीज़ जो थी वो काफ़ी 8-9 महीने के बाद दोबारा शुरू की, तो लोगों ने मैसेज भी किए इस पे, वीडियो पे भी। कुछ मेरे 2-3 दोस्त हैं, उन्होंने तो वीडियो पे भी मैसेजेस किए हैं कि वो हमें मिस करते हैं। तो हम भी आपको बहुत मिस करते रहे हैं भाईजान। आपका बहुत शुक्रिया। जिस तरह आपने हमें मिस किया, हम भी आपको बहुत मिस करते रहें। आज जो वीडियो है इसका नंबर 97 है। इससे पहले हम आपको बता चुके हैं और लोग हमसे पूछते हैं कि भाईजान कुछ ऐसा बताइए कि जिससे ये वीडियो जिससे ये हम वीज़ा के लिए अप्लाई करें और हमें जो है वो वीज़ा जो है उसमें अप्रूवल मिले, उसमें हमें रिफ्यूज़ल ना हो, वो वीज़ा ऑफिसर हमको रिजेक्ट ना करे। सबसे बड़ी जो बात है वो मैंने ये देखी है कि लोगों को पता नहीं पढ़ाया गया या कुछ ऐसे हालात बन गए कि वो कहते हैं कि भाईजान वीज़ा जो है वो इंटरव्यू पे डिपेंड करता है। वो कहते हैं भाईजान वो वीज़ा तो जो था वो इंटरव्यू तो बड़ा अच्छा जा रहा था, बड़े अच्छे मैंने हर बात के क्वेश्चन जो थे उसने मुझे किए, मैंने उसकी आंसर जो थे वो बिल्कुल करेक्ट दिए, मगर उसने मुझे रिफ्यूज़ कर दिया। या कुछ लोग जाते हैं कि भाईजान हम गए वहाँ पे तो हमें कोई क्वेश्चन भी नहीं किया, हमें पासपोर्ट हमें वापस पकड़ा दिया। अब सोचने की बात यह है कि भी अगर ये वीज़ा डिपेंड करता कि भी इंटरव्यू पे देना है तो फिर वो जो बातूनी जितने भी वो बातें करने वाले मास्टर हैं, ठग लोग हैं जो बातों में किसी को काबू में नहीं आने देते, वो तो सब वीज़ा लेके आते। अगर अच्छा, तो जिससे क्वेश्चन ही नहीं किया उसकी क्या रीज़न है। तो मैंने इसमें पहले भी बड़ी अच्छे तरीके से आपको बता चुका हूँ कि जितने भी ये अपने आप वीज़ा जब DS-160 फॉर्म को सबमिट करते हैं तो आपका 80% डिसीजन जो हो चुका है, आपका वीज़ा जो है वो सिर्फ इंटरव्यू पे डिपेंड नहीं करता। आप DS-160 फॉर्म को जो है वो फिल करते हैं, उसमें आपकी अपनी इन्फॉर्मेशन होती है, आप अपने बारे में बताते हैं, उसी को देख के वो आपका एक बनता है, उनकी एक रिक्वायरमेंट होती है, उस पर वो जज करते हैं कि वो आपको वीज़ा देना कि नहीं देना। ये और भी एक रीज़न होती है कि वो कंट्रीज़ होती हैं जो इमिग्रेशन रिस्क गिनी जाती हैं, उसमें मिसाल के तौर पे अफ़गानिस्तान और ईरान है, उनमें आलमोस्ट 90+% रिफ्यूज़ल रेट है। तो 13,000 वीज़ा 2019 में 2019 में इशू किया इसने, USA का B1 B2 वीज़ा। इसी तरह ईरान के लिए भी उन्होंने इसी तरह इशू किया, और उनके स्टैटिस्टिक ही बता रहे हैं उनमें से तो कोई एक बंदा भी वापस नहीं आया। तो अगर 100 में 10 बंदों को वीज़े मिल रहे थे, 10 से 13 बंदों को वीज़े मिल रहे थे, तो वो इसका मतलब कि भी 13,000 में से ये निकालें कितने बंदे जो वहीं पे रुक गए। मगर वीज़े तो उन्होंने 2020 में भी इशू किए। तो इसका मतलब है कि उनकी कोई स्टैटिस्टिक कुछ और है, उनका कोई है। तो आज की वीडियो में हम यही बताएंगे कि वो जो रीज़न है रिफ्यूज़ल की वो क्या होती हैं। ये हमने बहुत ज़्यादा केसेस थे वो स्टडी किए, जो लोग रिफ्यूज़ हो के अपने तौर पे जिन्होंने अप्लाई किया या किसी कंपनी के थ्रू या किसी वो कंसल्टेंट के पास जो इतने जिनका एक्सपीरियंस नहीं था या जिनको नहीं पता था, वो बस मुंशी टाइप के होते हैं कि फॉर्म फिल किया और जमा करवाए और जाके वो वहाँ पे गए जी, इंटरव्यू के लिए हो गया जी, बातें कर ली। तो वो हुए, तो हम जब हमने उन केसेस को स्टडी किया तो उस स्टडी करने में जो है वो हमने काफ़ी पॉइंट निकाले, उस पे मैं बड़ी डिटेल से रीज़न ऑफ रिफ्यूज़ल के नाम से भी वीडियो बना चुका हूँ। तो उसमें एक रीज़न जो बड़ी कॉमन होती है वो 15 से जो 45 ईयर्स तक होते हैं, वो आते हैं, उनको स्ट्रॉन्ग टाइज़ का प्रॉब्लम आ जाता है, उनको अपनी जो है वो अपने मुल्क के साथ जो है वो रिस्क गिने जाते हैं कि सिक्योरिटी के, वो उसके लिए इमिग्रेशन रिस्क होते हैं कि वो जाएंगे वहाँ पे जाके नए अमरीकी ना बन जाएं, शादी का ना कर लें, अपना वहाँ पे अपना सेटल होने की कोशिश करेंगे। वो उनके स्टैटिस्टिक बताते हैं कि ये लोग जो हैं वो, ये नहीं कि एशिया में, किसी भी यूरोपीय कंट्री से जो भी जाते हैं वो इस एज का वो उनको टाइज़ का प्रॉब्लम होता है। तो अब उस टाइज़ को जो B1 B2 वीज़ा के लिए जब भी आप अप्लाई करेंगे हर चीज़ ठीक होती है, वो ट्रैवल भी कुछ हल्का फुल्का शायद किया हो तो उसमें वो अपना रिफ्यूज़ हो जाते हैं। तो अब इन हालात में अगर जो जो मैंने बताया कि भाई अगर वो वीज़ा ना देना हो तो फिर तो किसी को भी ना इशू करें, फिर तो अफ़गानिस्तान में तो बिल्कुल वीज़ा नहीं देना चाहिए, ईरान में तो बिल्कुल वीज़ा नहीं देना चाहिए, सोमालिया में बिल्कुल वीज़ा नहीं देना चाहिए। तो वो वीज़े तो वहाँ पे भी इशू हो रहे हैं, हालांकि पाकिस्तान में
اور انڈیا میں اور بنگلہ دیش میں 48% جو ہے وہ اپروول 52% اپروول ریٹ ہے. 48% ریفیوز ہوتا ہے، یعنی کہ 100 میں اگر آپ اپلیکیشن ہے اس میں 48 جو ہیں وہ ان کی ایوریج کے حساب سے وہ بنتی ہیں. ان کا ایک سائنس ہے، ان کی ایک وہ آپ اگر وہ سمجھ جائیں گے جو میں نے آپ کو ویڈیو میں سمجھانے کی کوشش کی ہے پچھلی ویڈیو میں، تو آپ کو میرا خیال آپ کو جب اپلیکیشن سبمٹ کریں گے تو اس میں پرابلم نہیں ہونی چاہیے. اب بات یہ ہے کہ جب آپ نے یہ کرنا ہے تو یہ اب 15 سال کی عمر ہے، یا تو آپ 45 سال کی ایج تک ویٹ کریں تو پھر آپ کو ویزا ملے. ایسی بات نہیں، آپ اپلائی کر کے ابھی بھی آپ اس ویزا کو اپروو کروا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو اپنی اسٹرانگ ٹائز کے لیے، اب یہ تو ہے نہیں کوئی بندہ امبیسی میں جائے اس کے پاس وہ ڈاکومنٹ کا پلندہ نہ ہو. یہ یو ایس امبیسی میں لوگ جاتے ہیں، اتنی اتنی بڑی فائلیں ہوتی ہیں، سب ملینر جاتے ہیں. کوئی بندہ میں نے آج تک نہیں دیکھا جس کے پاس وہ 100,000 سے کم ہو کچھ، سمجھے کہ نہیں. سب لاکھوں میں ہوتے ہیں، لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں میں ہوتے ہیں. وہاں پہ کروڑ پتی جاتے ہیں اور وہاں پہ شرمندہ ہو کے روتے ہوئے باہر آ جاتے ہیں. وہ اس وجہ سے نہیں کہ بھی وہ ان میں موسٹلی وہ بھی لوگ ہوتے ہیں جو جینین ٹورسٹ ہیں، ان میں وہ بھی ہوتے ہیں جو صرف انٹرویو پہ بیس کر کے کہتے ہیں جی ہم ایسے کر کے کاغذوں پہ اپنا کریں گے. اور یہ بھی دیکھا کہ لوگوں کی ٹریول ہسٹری ہوتی ہے ان کو بھی نہیں دیتے. تو یہ ایک سائنس ہے، اس سائنس کو میں نے سمجھانے کی کوشش کی. اگر آپ ینگسٹر ہیں تو آپ کے لیے یہ ہوگا کہ آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ تو ایک اس میں پیریڈ جو ہے وہ اس میں ٹریول کا وہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کا پاسپورٹ ایشو ہے 2014 کو اور آپ ابھی 2019 میں جا کے اپلائی کر رہے ہیں تو 5 سال آپ کہیں پہ گئے ہی نہیں، تو آپ کیسے اپنی ٹائز کو پروو کریں گے؟ آپ نے پاسپورٹ اس وقت بنایا، آپ گئے ہی نہیں. تو کم از کم اس میں یہ ہونا چاہیے کہ آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ بالکل ریسنٹ ایشو ہو اور اس میں 4-5 مہینے میں آپ کا ایک جو ینگسٹر ہیں ان کو وہ ایک آدھا ٹریول کرنا چاہیے. اب خالی پاسپورٹوں پہ ہمارے انڈیا اور پاکستان بنگلہ دیش کے لوگوں کو کہاں پہ کوئی گھسنے بھی نہیں دیتا. ان کے لیے میں نے ایک پورا گراف بنایا ہوا تھا کہ کون سی کنٹریز کس طرح کر کے آپ جائیں. اس میں نے بتایا تھا کہ وہ ایک ٹرپ بنتا ہے، کمبائنڈ ٹور بنتا ہے، اور یہ ٹور بھی جو ہے اس کی ڈیوریشن بھی یہ نہ ہو کہ آپ مہینوں میں جا کے رہیں. 10 دن سے زیادہ کوئی بھی ٹور نہیں ہونا چاہیے. وہ جائیں اور وہ سیزن بھی وہ ہالیڈیز کا ہونا چاہیے، یا جس طرح وہ عید اور ہولی وغیرہ ہوتی ہے اس طرح ان دنوں میں آپ اس کو چوز کریں. تو یہ کریں اور میرا خیال ہے کہ اس میں پرابلم نہیں ہونی چاہیے. تو جب آپ جائیں گے اس کے بعد اس میں نے بتایا تھا پہلے آپ یہ جائیں کمبوڈیا، تھائی لینڈ اور ویتنام تھا. اس کے بعد میں نے ٹرکی کا لکھا تھا، اس کے بعد چائنا، اس کے بعد پھر یہ کوریا جاپان کا اپلائی کریں اور یورپ کی طرف آپ کے لیے دروازے کھلیں گے. اب اگر آپ اس کے بعد پھر جب اپلائی کریں گے تو میرا خیال ہے کہ اس میں آپ کے لیے ٹھیک ہوگا. آپ کی اپروچ اگر ٹھیک ہوگی، آپ کی جو ڈاکومنٹیشن ہے وہ اگر آپ صحیح طرح سبمٹ کر دیں گے DS-160 کو، تو میرا خیال اس میں پھر آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. آج کے لیے میرا خیال اتنا ہی کافی ہے. اب اگلی بار جو ہے یہ ایک ریزن میں نے لکھی ہے کہ جو ٹائز کا ہوتا ہے وہ یہ ٹائز جو ان کے لیے ہوتی ہیں کہ وہ جا کے واپس نہیں آنے، ان کو کیسے کرنا ہے. یہ ینگسٹر کے لیے اور وہ جو دوسری ایج والے ہیں ان کے لیے بھی یہی خیال رکھنا چاہیے کہ وہ کریں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ کے لیے دعا گوں. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. السلام علیکم.